कुज़ात की किताब उसका 8वां बाब। अहले मशरिक पर फतह। और इफ्राइम ने उससे कहा, तूने हमारे साथ ऐसा काम क्यों किया कि जब तू मिद्यानियों के साथ जंग को निकला तो हमें ना बुलाया। और उन्होंने उसके साथ बशिद्दत झगड़ा किया। तब उसने उनसे कहा कि जो कुछ तुमने किया उसके मुकाबले में मैंने क्या किया? क्या इफ्राइम के छोड़े हुए अंगूर अभी आज़ार की फसल से बेहतर नहीं? खुदा ने मिद्यानियों के सरदारों औरैब और ज़ईब को तुम्हारे हाथ में कर दिया है। तो मेरे लिए क्या इम्कान था कि जो कुछ तुमने किया वैसा ही मैं करूं? तो जब उसने ये बात उनसे कही तो उनका गुस्सा उससे धीमा हुआ। और जिदओन उर्दन की तरफ आया, और वो और 300 मर्द जो उसके साथ थे पार हुए। और अगरचा वो थके हुए थे मगर ताकुब करते गए। तब उसने सुकूत के बाशिंदों से कहा कि इन लोगों को जो मेरे पीछे हैं रोटी दो, क्योंकि वो थके हुए हैं और मैं मिद्यान के बादशाहों जाबा और ज़ुलूमीना का पीछा किए जाता हूं। तो सुकूत के रईसों ने उससे कहा, क्या जाबा और ज़ुलूमीना के हाथ तेरे काबू में आ गए कि हम तेरे लश्कर को रोटी दें? तो जिदऊन ने कहा कि इस बात के लिए, जब खुदावन जाबा और ज़ुलूमीना को मेरे हाथ कर देगा तो मैं जंगल के कांटों और खारदार झाड़ियों से तुम्हारे जिस्मों को पीटूंगा। और वहां से वो फनुएल की तरफ चढ़ा और उनसे उसी तरह कहा। तो फनुएल के बाशिंदों ने भी सुकूत के बाशिंदों का सा जवाब उसे दिया। तो उसने फनुएल के बाशिंदों से कहा कि अगर मैं सलामत वापस आऊं तो तुम्हारे इस बुर्ज को ढा दूंगा। और जाबा और सुलुमीना माँ अपने लश्करों के जो 15,000 के करीब थे, वो सब जो अहले मशरिक के लश्कर से बच रहे थे कर में थे। और वो जो कत्ल किए गए 1,20,000 तलवार चलाने वाले मर्द थे। तब जिदऊन उनकी राह में चढ़ा जो नोबा और नजबा के मशरिक को खैमों में रहते थे, और लश्कर को मारा, क्योंकि वो लश्कर बेफिक्र था। तब जाबा और जुलूमीना भागे और उसने उनका ताकुब किया और मिद्यान के दोनों बादशाहों जाबा और जुलूमीना को पकड़ लिया और उनके तमाम लश्कर को परागंदा किया। और जिदऊन बिन योआश हारिस की चढ़ाई के पास से लड़ाई से वापस हुआ और सुकूत के बाशिंदों में से एक नौजवान को पकड़ा और उससे बातें पूछी। तो उसने उसके लिए सुकूत के रईसों और बुजुर्गों में से 77 मर्दों के नाम लिख दिए। तब वो सुकूत के आदमियों के पास आया और कहा, देखो, ये जाबा और जुलुमीना है जिनकी बाबत तुमने मुझे ताना दिया। और तुमने कहा, क्या जाबा और जुलुमीना के हाथ तेरे काबू में आ गए कि हम तेरे थके हुए आदमियों को रोटी दें? तब उसने शहर के बुजुर्गों को पकड़ा और जंगल के कांटों और खारदार झाड़ियों से सुकूत के आदमियों को पीटा। और उसने फनुएल का बुर्ज ढा दिया और शहर के लोगों को कत्ल किया। और उसने जाबा और जुलुमीना से कहा कि वो आदमी जिन्हें तुमने ताबूर में कत्ल किया कैसे थे? तो उन्होंने कहा कि वो तेरी मानंद थे।
اور ان میں سے ہر ایک کی شکل شہزادوں کی سی تھی۔ تو اس نے ان سے کہا کہ وہ میرے بھائی اور میری ماں کے بیٹے تھے۔ زندہ خداوند کی قسم، اگر تم انہیں جیتا رہنے دیتے تو میں تمہیں قتل نہ کرتا۔ تب اس نے اپنے پہلوٹے بیٹے یاتر سے کہا، اٹھ اور ان دونوں کو قتل کر، مگر اس نے ڈر کے مارے اپنی تلوار نہ کھینچی، کیونکہ وہ ابھی لڑکا ہی تھا۔ تب زابا اور ظلمینا نے اس سے کہا، تو آپ اٹھ اور ہم پر حملہ کر، کیونکہ جیسا آدمی ہوتا ہے ویسی ہی اس کی طاقت ہوتی ہے۔ تب جدعون اٹھا اور اس نے زابا اور ظلمینا کو قتل کیا، اور چاندی کے طوق جو ان کے اونٹوں کی گردنوں میں تھے لے لیے۔ تب اسرائیل کے مردوں نے جدعون سے کہا کہ تو ہم پر حکومت کر، اور تیرا بیٹا اور تیرا پوتا بھی، کیونکہ تو نے ہمیں مدیان کے ہاتھ سے چھڑایا۔ جدعون نے ان سے کہا کہ نہ میں تم پر حکومت کروں گا اور نہ میرا بیٹا تم پر حکومت کرے گا، بلکہ خداوند ہی تم پر حکومت کرے گا۔ پھر جدعون نے ان سے کہا کہ میں تم سے ایک چیز مانگتا ہوں، کہ تم میں سے ہر ایک اپنی لوٹ میں سے کان کی بالی مجھے دے دے، کیونکہ وہ اسماعیلی تھے اور ان کے کان کی بالیاں سونے کی تھیں۔ انہوں نے کہا، ہم خوشی سے دیں گے، اور انہوں نے ایک چادر بچھائی تو ہر ایک نے اپنی لوٹ میں سے کان کی بالیاں اس پر ڈال دیں، اور کان کے سونے کی بالیوں کا وزن جو اس نے مانگی تھی 1700 مسکال ہوا، علاوہ ان زیوروں اور طوق اور ارغوانی کپڑوں کے جو مدیان کے بادشاہوں پر تھے، اور علاوہ ان زنجیروں کے جو ان کے اونٹوں کی گردنوں میں تھیں۔ چنانچہ جدعون نے ان سے ایک اپوت بنایا اور اسے اپنے شہر اخرا میں رکھا، اور سارے اسرائیل نے اس کے سبب بدکاری کی، اور وہ جدعون اور اس کے گھر کے لیے ایک پھندا ہوا، اور مدیان اسرائیل کے سامنے پست ہوا، اور انہوں نے پھر کبھی سر نہ اٹھائے۔ اور جدعون کے ایام میں ملک نے 40 برس تک آرام پایا۔ اور یروب-بال بن یواش گیا اور اپنے گھر میں رہا، اور جدعون کے 70 بیٹے تھے جو اس کی صلب سے پیدا ہوئے، کیونکہ اس کی بہت سی بیویاں تھیں، اور اس کی ایک لونڈی سے بھی جو شکیم میں تھی اس کے لیے ایک بیٹا ہوا، اور اس نے اس کا نام ابی ملک رکھا۔ اور جدعون بن یواش اچھا بوڑھا ہو کر مر گیا، اور ابی آزر کے اپرا میں اپنے باپ یواش کی قبر میں دفن کیا گیا۔ اور ایسا ہوا کہ جب جدعون مر گیا تو اسرائیل پھر گئے اور بالیم کی مطابت میں بدکاری کی، اور بال برید کو اپنا معبود بنایا، اور بنی اسرائیل نے اپنے خداوند خدا کو یاد نہ رکھا، جس نے انہیں ان کے تمام دشمنوں کے ہاتھ سے جو ان کے ارد گرد تھے رہائی بخشی تھی۔ اور نہ انہوں نے یروب-بال جدعون کے گھرانے کا ان نیکیوں کے عوض جو اس نے بنی اسرائیل سے کی تھی کچھ احسان مانا۔